रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को नावल पसंद आ रहे होंगे। नावल मसलत इसा कलम बिनते असलम किस्त नंबर 3। जी वो जल्दी से बिस्तर से उतर कर वाशरूम जाने लगी। जब वो फिर छीका, वहाँ काम जा रही हो क्योंकि कपड़े बदलने, फिर सफाई कर देती हूँ, इसने हाथ मरोड़ते हुए जवाब दिया। मैंने कहा बदलो, मैंने तुम्हें देखा नहीं। तुम्हारी माँ ने सिखाया नहीं, जब तक शौहर ना कहे कपड़े नहीं बदल दुल्हन कपड़े नहीं बदलती। इस बात पर हीर का दिल बंद हो गया था। मेरी माँ बाप नहीं है, छोटी थी तब मर गए थे। इसकी याद दहानी पर मिर्ज़ा को शर्मिंदगी हुई, मगर जहाँ ज़िद, अना, गुस्सा, नफ़रत गालिब आ जाते हैं, वहाँ का अक्ल, हमदर्दी, इंसानियत सब ख़त्म हो जाते हैं। इसका भी ख़त्म हो गया था। हाँ हाँ, तो मैंने मारे हैं, तुम ही ऐसे होगी, इन्हें खा गई होगी जैसे मेरी ज़िंदगी निगलने आई हो। आखिरी जुमला इसने कदरे धीमे कहा था, मगर वो सुन हो चुकी थी। वो अंदर ही अंदर ख़त्म हो रही थी। उसका मिर्ज़ा इतना पत्थर दिल है, वो अपनी जगह साकिन हो गई थी। वो कमरे से बाहर चला गया। उसका दिल कर रहा था वो फूट फूट कर रोए। 21 साल की तक चाची के ताने, और अब मिर्ज़ा भी वही सब कुछ कह रहा था। क्या सच में मेरी वजह से मेरे माँ बाप मर गए? टूटे दिल के साथ वो कमरे में जगह जगह रखे फूल और पंखड़ियाँ समेटने लगी थी। मोमबत्तियाँ बुझाकर इसने लाइट ऑन कर दी। गोल्डन रोशनी से पुरनूर कमरा सफ़ेद नूर में नहा गया था। चेहरा घूंघट में छुपाए वो सारा काम कर रही थी। पत्तियाँ उसने समेट ली थी। अब बिस्तर की नोक पर चढ़ी मसहरी उतारने की कोशिश कर रही थी। जब वो कुछ फाइल्स और लैपटॉप लिए कमरे में आया, उसका पाँव बिल्कुल किनारे पर था। वो कील से धागा उतारी थी। धागा निकाला और उसका पैर फिसला। वो सीधी मिर्ज़ा की गोद में, घूंघट थोड़ा सा उठकर नाक तक आ गया था। उसके कपकपाते गुलाबी होंठ और उभरी ब्यूटी बोन उसकी शख्सियत की जो पहली चीज़ मिर्ज़ा को अट्रैक्ट की थी, वो उसकी ब्यूटी बोन ही थी। वो ऐसे ही घूरे जा रहा था। जब वो बोली, उतार दे। नहीं, नीचे। उसकी आवाज़ में वो होश में आया था। इसे नीचे उतारा? तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं है? कैसे उतर रही थी? गिर जाती, कुछ हो जाता तो जिम्मेदारी मुझ पर आ जाती, बेवकूफ़। सर झटका। मसहरी खींच कर नीचे फेंक चुका था। पूछने उसने चुपचाप उसे उठाया और इसे देखने लगी। ये इसे कहाँ कहाँ रखना है? मेरे सर पर रख दो, उसने गुस्से से जवाब दिया। तो वो और डर गई। बाहर फेंक आओ। उसका दिल टूट गया था। इसने अफसोस से मोंगरे और गुलाब के फूल की पत्तियों और मसहरी को देखा। हो गए ख्वाब चकनाचूर। लहंगा संभालती वो बाहर आई और इसे किचन की डस्टबिन में फेंक कर वापस आ गई, जहाँ वो फाइल्स बेड पर बखेरे लैपटॉप पर बड़ी बिजी था। वो डरती से पूछ भी नहीं रही थी कि वो कपड़े बदल ले या नहीं। मेरा तो चेहरा भी नहीं देखा अभी तक। हाँ तो हीर, तू कौन सी हूर परी है जो तुझे देखते ही वो फिदा हो जाएंगे? वो चुपचाप सोफे पर बैठकर इसे देखने लगी। घूंघट की जाली से उसका चेहरा, हर मंजर सुर्ख दिखाई दे रहा था। दरमियानी जिसामत, लंबा कद, हल्की दाढ़ी, गोरा रंग, और वो कितना खूबसूरत था। ये मेरी किस्मत है। मगर क्या ये सच में मेरी किस्मत है? कहीं सिर्फ अपनी दादी का वादा तो पूरा नहीं कर रहे ना? मुझे छोड़ तो नहीं देंगे ना? नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। आप चाहे जो मर्जी कर लें, मैं आपको कभी नहीं छोड़ूंगी। आपने मुझे छोड़ दिया तो बीबी भी मर जाएंगी, चची सारी उम्र ताने मारेंगी। आप मुझे निकाल देंगे तो मैं कहाँ जाऊंगी? इसने दिल में सोचा था। वो यकटी किसे देखे जा रही थी। जब वो इसकी जाने मतवज्जे हुआ, इधर आओ, सुर्ख जाली से वो इसे देख सकती थी। वो इसे अपने पास आने का कह रहा था। लहंगा संभालती, पायल की आवाज़ बखेरती उसकी जानिब चली आई। बैठो। लैपटॉप की स्क्रीन को घूरते हुए से बैठने का इशारा किया। वो बिस्तर पर बैठी, फिर अचानक रुक गई। क्योंकि कहाँ बैठूं, बिस्तर पर या नीचे? उसकी बात पर ऐसी थोड़ी सी शर्मिंदगी भी हुई। इतना डरा दिया? बिस्तर पर बैठ जाओ। वो बैठी तो उसने हाथ बढ़ाकर उसका घूंघट उठा दिया। दरमानी दरमियानी ब्राउन शेड आंखें काजल से भरी पड़ी थी। गोल्डन शिमर का शेड इन्हें और भी खूबसूरत बना रहा था। रेड लिपस्टिक, जर्द होंठ का अहाता किए हुए थे नथ। उसने एक नज़र इसे देखा और घूंघट नीचे कर दिया। हाँ, अच्छी लगी। जाओ कपड़े बदल लो। वो दोबारा लैपटॉप पर बिजी हो गया। वो अफसोस करती जाने लगी। जब वो बोला, सुनो, मुझे सुबह 8 बजे पुलिस स्टेशन जाना है। टाइम से उठकर नाश्ता बना देना। साथ वाला रूम खाली, वहाँ जाकर सो जाओ और दोबारा इस कमरे में मत आना। इसे बिना देखे कमरे से निकाल चुका था। वह चुपचाप एक तरफ चली गई। वो अपने बैग की जिप खोल रही थी। उसकी चूड़ियाँ खन खन कर रही थी। खामोशी में शोर हो रहा था। इसने उकता कर इसे देखा। इसे ये लड़की, पहले ये चूड़ियाँ उतारो, क्या शोर मचा रखा है? उसने गुस्से में कहा। उसने सबसे पहले ज्वेलरी उतारनी शुरू कर दी और जलियों की तरह एक एक चूड़ी एक एक
چوڑی آئینے کے سامنے اتار رہی تھی۔ کسی گہری سوچ میں غرق آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ وہ ابھی صرف 2 درجن چوڑیاں اتار پائی تھی۔ وہ غصے سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اچانک اٹھ کر اس کے پاس کھینچ کر اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ سب سے پہلے کھینچا اس کا دوپٹہ اتار دیا، جس سے اس کے بال بھی کھچ گئے تھے۔ اسے درد ہوا تھا، مگر اس کا ہاتھ اب اس کے گلے میں موجود ہار پر تھا۔ وہ بے دردی سے اس کا ہر ایک زیور اتار رہا تھا۔ آؤٹ! چیخ کر کہا تو وہ سر سے پیر تک ہل گئی تھی۔ اپنا بیگ کھینچتی وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ پیچھے دروازہ ٹھا کر کے بجا۔ وہ روتی ہوئی دوسرے کمرے میں آئی تھی۔ لائٹ آن کر کے وہ کمرہ بھی اس جتنا ہی بڑا تھا، مگر خاموش تھا۔ اس نے اپنا بیگ کھولا، کپڑے لیے اور بدلنے چلی گئی۔ سادہ پنک کلر کی شلوار قمیض میں وہ بالوں کو جوڑے سے آزاد کرتی سلجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ سانسیں کھینچ کر بھی نہیں آ رہی تھی۔ اتنی پھوٹی قسمت تھی اس کی۔ وہ کیا سوچا کرتی تھی، اور جب مرزا سے اس کی شادی ہو جائے گی تو چاچی کے طعنوں سے اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ وہ ہر بات پر یہ طعنہ نہیں سننے کو ملے گا۔ وہ اپنے ماں باپ کو نگل گئی، مگر جسے وہ سکون سمجھتی تھی وہ بھی بالکل ویسا ہی نکلا۔ برش سینے سے لگائے وہ زاروں قطار روتی ہوئی نیچے بیٹھتی جا رہی تھی۔ اس کی قسمت ہی یہ تھی، ضلالت، بے عزتی، ان پڑھ، جاہل، گنوار کا طعنہ۔ ہر سانس پہ ایک احسان لیا، میں کیا ہوں یہ جان لیا، تیرا ہاتھ کا لکھا مان لیا، اے خدا یہ جان لیا، ماتھے پہ پڑی زنجیر ہوں میں، اپنی پھوٹی تقدیر ہوں میں، تقدیریں نہیں تقدیریں، تیرے ساتھ لڑائیاں کون کرے، رب جانتا ہے اس کے ہوتے دنیا میں خدا کون کرے، خدایا کون کرے۔ آنسو صاف کر کے بستر میں گھس گئی۔ اس کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے، شکر کرو تم جیسی ان پڑھ جاہل گوار سے میں نے نکاح کر لیا، ورنہ وہیں جانوروں میں گھسی ہوتی تم۔ ہاں میری وجہ سے تھوڑے مرے ہیں، تم ہی ایسی ہوگی جو انہیں کھا گئی، جیسے میری زندگی نگلنے آئی ہو۔ اے لڑکی یہ چوڑیاں اتارو، کیا شور مچا رکھا ہے۔ وہ کمبل میں منہ دیے سسک رہی تھی، مگر وہ ستمگر تو اپنے کمرے میں کام میں مصروف تھا، یہ جانے بغیر کہ اس معصوم کو اندھیرے سے ڈر بھی لگتا ہے۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ موسم اچانک بہت خراب ہو گیا۔ بادل گرجدار آواز پیدا کر رہے تھے۔ اچانک لائٹ بند ہو گئی۔ جنریٹر آن کرنے وہ جانا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ لیپ ٹاپ تو کام کر رہا تھا۔ اچانک فون بجنے لگا۔ اس نے مسکرا کر کان سے لگایا۔ السلام علیکم امی۔ وعلیکم السلام میری جان، نکاح مبارک ہو۔ سوری میں نہیں آ پائی، تیرے نکاح میں تیرے ابا اب بھی بہت ناراض ہیں تجھ سے، انہوں نے نہیں آنے دیا۔ کوئی بات نہیں امی، اچھا ہوا نہیں آئیں۔ آپ کیسی ہیں اور فرحین کیسی ہے؟ ہاں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، آئی ہوئی ہے، کچھ دن رہے گی۔ سچ میں ان کالوں سے میرا مطلب افریقہ کے ہاسپٹل سے چھٹی مل گئی 1.5 سال بعد۔ تجھے پتہ تو ہے خدمت خلق کا کتنا شوق ہے، اسے 1.5 سال بعد آج چہرہ دیکھا تو ٹھیک کمزور نہیں ہوئی۔ تم کیسے ہو، کھانا کھایا، زیادہ تو نہیں تھک گئے؟ نہیں امی، کام کر رہا تھا باہر، موسم بہت خراب ہو گیا ہے، اچانک اوپر سے لائٹ بھی چلی گئی۔ مجھے لائٹ چاہیے نہیں تھی، اس لیے جنریٹر بھی میں نے آن نہیں کیا۔ فون کان اور کندھوں کے درمیان اور اسے وہ لیپ ٹاپ پر انگلیاں چلا رہا تھا۔ باہر بجلی کڑک رہی تھی۔ ہیر کیسی ہے؟ امی سے پتہ چلا وہ پڑھی لکھی نہیں ہے، تو ظاہری سی بات ہے معصوم بھی ہوگی۔ تمہارے ساتھ ہے نا، کہیں ڈر تو نہیں جائے گی؟ اسے تو اب یاد آیا تھا کہ آج یہاں ایک لڑکی بھی موجود ہے۔ جاری ہے۔